वेलकम बैक। मार्का हक में सब एक थे, कोई अपोजिशन और हुकूमत नहीं थी। वज़ीर इत्तलाआत अता तारा ने इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब में कहा, बयानिया सिफारती और अस्करी महाज पर कौम को फतह मिली। 4 दिन से पाकिस्तान को ललकारने वाला मुल्क 4 घंटों में घुटनों पर आ गया। राफेल के साथ भारत का गुरूर भी खाक हुआ। फील्ड मार्शल की स्ट्रेटेजी ने दुश्मन को नाको चने चिपवाए। उनकी बहादुरी और जंगी हिकमत अमली की बदौलत पाकिस्तान दुनिया में अमन की अलामत बन गया। पाकिस्तानी मीडिया ने जो किरदार अदा किया उसकी दुनिया मुतरफ है। हक में ऑपरेशन बुनियान मरसूस में कोई अपोजिशन नहीं है, गवर्नमेंट नहीं, पूरी कौम मुत्तहिद थी, अपनी आर्म फोर्सेस के साथ खड़ी थी। बयानिए का महाज हो, सफारती महाज, अस्करी महाज हो, तो अल्लाह ताला ने पाकिस्तानी कौम को फतह से नवाजा। राफेल का गिरना, उसके साथ साथ भारत का गरूर भी खाक में मिला। उन्होंने जो एक बयानिया बनाया हुआ था वो रेजा हो गया। हमारी एयरफोर्स, हमारा एयर डिफेंस सिस्टम, उसने ऐसा रिस्पॉन्स दिया कि 4 जो बुज़दिल दुश्मन ललकार रहा था, 4 घंटे में घुटने टेक के वो सीज फायर पर मजबूर है। अभी तक उन जख्मों से वो रिकवर नहीं कर पाए हैं। मोदी इस वक्त आइसोलेशन का शिकार है। और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की एक करेज, एक ब्रेवरी, उनका वॉर स्ट्रैटेजी जिसके तहत आप दुनिया में अमन की अलामत समझे जाते हैं, वो आपको कदर की निगाह से देखते हैं। पूरी कौम का एजाज है। 1 साल के अंदर पाकिस्तान कहां से कहां आ गया। हम अकेले नहीं लड़ सकते थे। हमारे सहाफी, हमारे मीडिया हाउसेज ने जो रिस्पॉन्सिबल किरदार अदा किया, पूरी दुनिया ने तारीफ की। इस जंग के अंदर बुनियान मरसूस वाकई बन के दिखाया। ऑपरेशन बुनियान मरसूस को 1 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद। वज़ीर इत्तलाआत पंजाब अस्मा बुखारी कहती हैं, ऑपरेशन बुनियान मरसूस कौमी तारीख का एक यादगार और सुनहरा बाब बन चुका है। मार्का हक में बहादुर अफवाज के कारनामे रहती दुनिया तक याद रखे जाएंगे। पाक फजाइया के शाहीनों के कारनामे आलमी अफवाज के लिए स्टडी केस बन चुके हैं। वज़ीर आज़म फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और इसहाक डार भी मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। पाकिस्तान के हर शहरी को फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की फौजी क़यादत पर फख्र है। अस्मा बुखारी ने कहा, पाकिस्तान एक पुरअमन और जिम्मेदार रियासत है। हमारी पहली तरजीह अमन है। जो अमन को कमजोरी समझेगा उसका हशर भारत जैसा होगा। भारत फितना खारिज और फितना हिंदुस्तान जैसी अपनी प्रॉक्सियां बंद करे। दुश्मन को मालूम होना चाहिए पाकिस्तान के दिफा पर कोई समझौता नहीं किया जाएगा। हमारे शहदा हमारा इफ्तिखार। मार्का हक के शहीद हवलदार आमिर शराज जुर्रत बहादुरी का दरख्शंदा सितारा है। मुशीर खेल नामोर नौजवान आन के पी ताज मोहम्मद एबटाबाद में शहीद के घर पहुंचे। मुशीर ताज मोहम्मद तरंद ने शहीद के कब्र पर भी हाजिरी दी और शहीद के बुलंद दर्जात के लिए दुआ भी की। उनका कहना था, मार्का हक में दुश्मन को इबरतनाक शिकस्त देकर पैगाम दे दिया कि वो आइंदा ऐसी गलती ना करे। कौम जो है अपनी शहादा के साथ हैं। यही वो लोग हैं जो इसकी पाकिस्तान की पाक सरजमीन की मिट्टी पर जाने कुर्बान कर रहे हैं। यही हमारी असली हीरो है। नारोवाल गिल फॉरवर्ड पोस्ट पर लांस हवलदार आमिर शराज अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था। मकार दुश्मन इंडिया ने रात के अंधेरे में उन पर हमला कर दिया। मेरे बेटे लांस हवलदार आमिर शराज ने बहादुरी, दिलेरी और जुर्रत से दुश्मन का डट कर मुकाबला किया। मेरे बेटे को अल्लाह ताला ने शहादत जैसी अजीम मर्तबा दिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज परिंदाबाद। मेरे पापा मुझे आर्मी डॉक्टर बनाना चाहते थे और मैं उनका ख्वाब पूरा करूं। जिस किसी महफिल में भी बैठा हुआ हो, वहाँ से जब उठता था तो दोस्तों से कहता था, यार मेरे लिए दुआ करना, अल्लाह पाक शहादत की। तो ये हमारे लिए बहुत फख्र की बात है। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद। फैसलाबाद में मार्का हक की कामयाबी की पहली सालगिरह। पाक फौज के शोहदा से इजहार यकजहती के लिए एक रैली का एहतमाम किया गया। इस हवाले से मजीद बताएंगे कमर समान। पूरे मुल्क की तरह फैसलाबाद में भी मार्का हक ऑपरेशन बुनियान मरसूस की तारीखी फतह के हवाले से अजरी इंतजामिया के जरिए तमाम मुख्तलिफ तकरीबात का सिलसिला जारी है। इस वक्त भी यहाँ पर मार्का हक रैली का इनकाद किया गया है। बड़ी तादाद में इसमें शहरी, सिविल सोसाइटी, तलबा तालबात हैं, साथी भी शामिल हैं। असिस्टेंट कमिश्नर हमारे साथ मौजूद है, इस हवाले से बात करते हैं। हर मकतबा फिक्र से लोग यहाँ पे इकट्ठे हैं। मकसद ये है कि हम अपनी पाक फौज और अपनी मुल्क की सालमयत के लिए हमेशा इकट्ठे हैं। इंटरनेशनल लेवल पे जो हमारी इज्जत में इजाफा किया हमारी पाक फौज ने, हमारे उन दिलेर जवानों ने जिन्होंने बॉर्डर्स पे मुकाबला किया, पूरी दुनिया में सालसी का किरदार अदा कर रहे हैं इसी दिन की वजह से। जी बिल्कुल, जैसा कि आपने देखा कि असिस्टेंट कमिश्नर सिटी का ये कहना है, आइंदा भी अगर किसी ने पाकिस्तान की तरफ से मैली आंख से देखा तो उसकी आंख है वो निकाल दी जाएगी। जी लाहौर होम इकनॉमिक्स यूनिवर्सिटी में जश्न मार्का हक के उन्वान से खुसूसी तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में अस्करी शख्सियात, तालीमी माहिरीन और तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तफसीलात हसन हफीज की रिपोर्ट में।
ہوم اکنامکس یونیورسٹی میں منعقدہ تقریب میں ایئر وائس مارشل ریٹائرڈ ساجد حبیب اور بریگیڈیئر ریٹائرڈ غضنفر نے خصوصی شرکت کی. ان کا کہنا تھا کہ پاک فوج نے جدید جنگی صلاحیتوں سے بھارت کو شکست دی. ملٹری ڈومین آپریشن اب وار کالجز میں پڑھایا جا رہا ہے. ایک ٹیم تھی جو انڈیا کے جو سائبر اٹیکس تھے ان کو روک رہی تھی, دوسری ٹیم تھی جو اپنے جہازوں کے لیے کوریڈور بنا رہی تھی, اور اس سیف کوریڈور سے جا کے PL-15 نے ان کے 7 جہازوں کو ہٹ کیا. اس جنگ کے اندر پاکستان نے ایک نیا کانسیپٹ دیا ہے جو آج دنیا کے وار کالجز میں, اسٹاف کالج میں پڑھایا جا رہا ہے, اس کو کہتے ہیں ملٹی ڈومین آپریشن. تقریب میں قومی یکجہتی, دفاعی صلاحیت اور نوجوان نسل کے کردار پر بھی زور دیا گیا. پاک فوج پاکستان کی طاقت ہے, تو یہ جو 69% ینگسٹرز ہیں ہمارے پاس, یہ بھی پاکستان کی طاقت ہے. طالبات نے بھی وطن کی سلامتی اور ترقی کے لیے پاک فوج کی خدمات کو زبردست خراج تحسین پیش کیا. مارکا ہے کو 1 سال مکمل ہونے کے باوجود آج بھی ہمارے جذبے وہ 1 سال پہلے جیسے ہی ہے. خواتین پولیس کے دستے نے مارکا حق کی خوشی میں گارڈ آف آنر بھی پیش کیا. آخر میں پاکستان کی سلامتی و استحکام کے لیے دعا بھی کی گئی. کیمرہ مین اظہر بشیر کے ساتھ حسن حفیظ, ایئر وائی نیوز, لاہور. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک. بشرا بی بی سے فیملی ملاقات اور ذاتی معالج کی رسائی کی درخواست پر سماعت اسلام آباد ہائی کورٹ نے 12 مئی کو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو ذاتی حیثیت میں طلب کر لیا. عدالت نے کہا سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل تفصیلی رپورٹ میں پیش کریں. جسٹس ارباب محمد طاہر نے تحریری حکم نامہ جاری کر دیا. حکم نامے میں کہا گیا ہے کہ ایڈوکیٹ جنرل نے بتایا کہ درخواست گزار کو سپرنٹینڈنٹ جیل نے ٹیلی فون پر سنا ہے. اس حوالے سے رپورٹ جمع کرانے کے پروسیس میں ہے. ایڈوکیٹ سلمان اکرم راجن نے اعتراض اٹھاتے ہوئے کہا عدالتی حکم کے مطابق بشرا بی بی کا علاج نہیں ہو رہا. سپرنٹینڈنٹ نے درخواست گزار کو نہیں سنا, انہیں ذاتی طور پر سنا جانا چاہیے. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کہتے ہیں پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ یا کمی سے متعلق فیصلہ وزارت پیٹرولیم بتائے گی. حکومت عوامی ریلیف کے مختلف اقدامات پر غور کر رہی ہے. عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں کے اثرات کا جائزہ لیا جا رہا ہے. پیٹرولیمی مصنوعات کی قیمتوں پر حتمی اعلان متعلقہ وزارت کرے گی. معاشی صورتحال میں بہتری کے لیے بھی اقدامات جاری ہیں. بین الاقوامی مارکیٹوں میں آج خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. برنٹ خام تیل 1% اضافے کے ساتھ $101.02 فی بیرل پر پہنچ گیا. امریکی ویسٹ ٹیکسس 0.54% اضافے سے $95.33 فی بیرل پر ٹریڈ کر رہا ہے. غیر ملکی میڈیا کے مطابق مشرق وسطی میں کشیدگی بڑھنے سے خام تیل کی قیمتوں میں اضافہ دیکھا جا رہا ہے. پاکستان سٹاک مارکیٹ میں آج مندی دیکھی جا رہی ہے. 100 انڈیکس 1,72,000 پوائنٹس کی سطح سے نیچے آ گیا. دوران کاروبار 2501 پوائنٹس تک کمی دیکھی گئی. کریکشن کے بعد 1206 پوائنٹس کمی سے 1,69,688 پوائنٹس پر ٹریڈ کر رہا ہے. آزاد کشمیر انتخابات پر مسلم لیگ نون کی پارلیمانی بورڈ کا لاہور میں اجلاس. نون لیگ کے صدر نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں وزیر اعظم شہباز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی بھی شرکت. خواجہ آصف پرویز رشید, رانا ثناءاللہ اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر بھی موجود. آزاد کشمیر انتخابات کے لیے امیدواروں کے انٹرویوز کا سلسلہ جاری ہے. آزاد کشمیر سے تعلق رکھنے والے 200 سے زائد امیدوار موجود ہیں. برطانیہ کے بلدیاتی انتخابات نے وزیر اعظم کیئر سٹارمر کے ڈراؤنے خواب کو سچ کر دکھایا ہے. ریفارم پارٹی نے توقع سے زائد نشستیں جیت کر لیبر پارٹی کو پیچھے چھوڑ دیا ہے. اسکاٹ لینڈ اور ویلز کی پارلیمنٹ کے الیکشن میں بھی برتری حاصل کر لی. کیئر سٹارمر کی جماعت نے ہارٹل پول, ٹمورتھ, ٹیمسائڈ, ریڈیچ اور ایکسٹر کونسلز کا کنٹرول مکمل طور پر کھو دیا ہے. ریفارم UK نے شمالی انگلینڈ اور مڈلینڈ سمیت کئی اہم علاقوں میں لیبر پارٹی کو اس کے گڑھ میں شکست دے کر ملکی سیاست میں اپنی پوزیشن مضبوط کر لی ہے. ریفارم پارٹی کے ناجائل رافارج نے برطانوی سیاست میں تاریخی تبدیلی پر خوشی کا اظہار کرتے ہوئے کہا وہ 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ کی جانب بڑھ رہے ہیں. آخری اطلاعات آنے تک 4,992 کاؤنسلرز کے الیکشن میں ریفارم UK 333 نشستیں جیت چکی ہے. لیبر پارٹی کی نشستوں میں کمی ہوئی ہے اور صرف 243 سیٹیں جیت سکی, جبکہ کنزرویٹو نے 214 پر میدان مار لیا. برطانوی میڈیا کے مطابق 6 میئرز کے انتخاب کے لیے بھی ووٹ ڈالے گئے ہیں.
वफाकी वज़ीर दाखिला और चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी 2 रोज़ा दौरे पर ढाका पहुंच गए। एयरपोर्ट पर बांग्लादेश के सेक्रेटरी खारजा असद आलम साइम, सेक्रेटरी दाखिला अबू नईम और CEO बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड नाजिमुद्दीन ने इस्तकबाल किया। बांग्लादेश में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर इमरान हैदर भी मौजूद थे। मोहसिन नकवी पाकिस्तान और बांग्लादेश का पहला टेस्ट भी देखेंगे। तर्जुमान व्हाइट हाउस के यहाँ बेटी की पैदाइश हुई है। कैरोलाइन लेविट ने इंस्टाग्राम पर नो मौलूद के साथ तस्वीर शेयर करते हुए खुशखबरी सुनाई। लिखा, 1 मई को यूवी हमारी फैमिली में शामिल हुई और हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत से भर दिया। यूवी खैरियत से है और उसका बड़ा भाई भी खुश है। हम घर आई नई खुशी के हर लम्हे से लुत्फानंदोज हो रहे हैं। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहें RY न्यूज़।